अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। आज हमारा इस्लामिक स्टडीज़ के लिए सेकंड लेक्चर है। इस सेकंड लेक्चर को हम स्टार्ट करते हुए आज जिस टॉपिक की तरफ हम लोग आएंगे, दोज आर इम्पोर्टेंस ऑफ रिलीजन। हम देखेंगे कि रिलीजन और लाइफ का क्या ताल्लुक है आपस में, एंड वी विल ट्राई टू एस्टैब्लिश कि हाउ इज इस्लाम अ बेटर रिलीजन देन ऑल द रेस्ट ऑफ देम। उसके लिए हमें सबसे पहले तो कुछ एक वर्ड्स हैं जिनके दरमियान डिस्टिंक्शन करना पड़ेगा या फ़र्क महसूस करना पड़ेगा। एक, हम ये देखेंगे कि व्हाट डू वी मीन बाय रिलीजन या दीन। हम जो चंद एक लफ्ज़ बोलते हैं अपनी टर्मिनोलॉजी के अंदर मोस्टली यूज़ करते हुए, एक हम लफ्ज़ बोलते हैं रिलीजन, एक हम लोग लफ्ज़ बोलते हैं उर्दू के अंदर दीन, एक हम लफ्ज़ बोलते हैं मज़हब, एक इंग्लिश के अंदर हम एक और लफ्ज़ बोलते हैं सेक्ट या फ़िरका। इन सब में फ़र्क क्या है? आई वुड सजेस्ट कि थोड़ा सा हम इनके मीनिंग्स को गौर कर लेते हैं। अब जब हम रिलीजन की बात करते हैं तो उर्दू के अंदर इट इज़ ऑलमोस्ट लाइक जिस तरह से हम एक किस्म का कह सकें दीन है। अब अगर हम लोगों ने एज कम्पेयर टू दैट हम अगर मज़हब को देखेंगे तो मज़हब की टर्मिनोलॉजी को अमूमन हम रिलीजन के लिए सिनोनिमस तौर पे इस्तेमाल कर रहे होते हैं, लेकिन एक्चुअली स्पीकिंग रिलीजन अरबिक के अंदर मज़हब जो है वो रिलीजन के तौर पे नहीं आएगा, मज़हब एक सेक्ट के तौर पे या फिर एक फ़िरके के तौर पे आता है। सो जब हम मज़हब हनफी कहेंगे तो वी वोंट मीन कि इट इज़ अ न्यू रिलीजन, बट व्हाट वी वुड मीन इज़ कि इट्स अ सेक्ट, यानी हनफी सेक्ट हो गया। या मज़हब मालिकी कहेंगे या फिर हम मज़हब जाफरी कहेंगे तो दैट वुड एक्चुअली मीन कि हम लोग किसी नए फ़िरके की बात करें, ना कि नए रिलीजन की बात करें। अब जो वर्ड रिलीजन है और दीन, उनका भी डिफरेंस हमें थोड़ा सा करना पड़ेगा। जब हम एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज के अंदर ट्रांसलेशन कर रहे होते हैं किसी चीज़ की, तो कई दफ़ा वो पूरे मानी को या मीनिंग को नहीं बता सकती। मसलन रिलीजन तो शायद हम लोग अगर लेंगे तो वो एक सेट ऑफ बिलीव्स के नाम होगा और सेट ऑफ वर्शिप्स होगा, यानी कि उसके अंदर दो चीज़ें होंगी। कुछ बिलीव्स होंगे, जिस तरह हमारा बिलीफ है मोनोथीज़म का, ये अकीदे तौहीद है। हमारा बिलीफ है रिसालत का, या फिर हमारा बिलीफ है आखिरत का, एंड ऑफ टाइम्स का। इसी तरीके से क्रिश्चियनिटी के अंदर ट्रिनिटी का अकीदा है, हिंदुज़म के अंदर उनकी पोलीथीज़म का उनका अकायद हैं। सो ये डिफरेंट किस्म के बिलीफ्स हैं। उसके बाद आपकी डिफरेंट वर्शिप्स होंगी। मसलन मुसलमान जो हैं वो 5 वक्त नमाज़ पढ़ते हैं, मुसलमान रोज़े रखते हैं। क्रिश्चियंस के अंदर आप देखेंगे कि जो उनके ट्रेडिशंस हैं, बीइंग नन्स और बीइंग मॉन्क्स, उनकी सेलिबसी एक उनकी रिलीजियस वर्च्यू है। तो डिफरेंट रिलीजन्स की डिफरेंट वर्शिप्स होंगी और डिफरेंट बिलीव्स होंगे। उसके अलावा अगर हम उसको मज़ीद आगे लेके जाएं तो इस्लाम का जो दीन का लफ्ज़ है वो रिलीजन से ज़्यादा बड़े मानी रखता है। वो कैसे कि इस्लाम ना सिर्फ कि हमें बिलीव्स और वर्शिप बताता है, बल्कि हमें मोरालिटी का भी बताता है, क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ अच्छी नहीं, खाने का तरीका कैसे है, बातचीत करने का तरीका कैसे है, नॉक करने का, किसी के घर जाने से पहले जाने का तरीका क्या है। दीज आर ऑल द थिंग्स विच आर रिलीजन टेल्स अस दैट वी हैव टू डिफरेंशिएट बिटवीन दीन एंड रिलीजन एज वेल। दीन के अंदर एक बड़े मफहूम आता है और रिलीजन के अंदर उसका नैरोएस्ट सेंस में मीनिंग आता है एज कम्पेयर टू दीन। हमने दीन और मज़हब का फ़र्क देखा, हमने दीन और रिलीजन का फ़र्क देखा। अब हम चलते हैं डिफरेंट रिलीजन्स की तरफ। अब रिलीजन तो दीन है हमारे पास। अब दुनिया में एक से ज़्यादा दीन है। मसलन इस्लाम भी है, क्रिश्चियनिटी है, जुडाइज़म है, हिंदुइज़म है। और एक से ज़्यादा दीन होने का मतलब है कि हमने डिफरेंट रिलीजन्स का फ़र्क भी देखेंगे। जब हमने उनका एक एनालिसिस भी करना है कि डिफरेंट रिलीजन्स के अंदर क्या खास बात है, क्या खास बात नहीं है। Why is Islam superior religion to them? And if you think it is not, then you have to differentiate your question. You have to analyze that question as well. अब हम देखेंगे कि दीन या रिलीजन का कोई भी आप इस्लामिक स्टडीज़ का ले लें या किसी चीज़ की भी डेफिनेशन देख लें तो आपको अमूमन दो तरह की डेफिनेशन मिलेंगी। एक होती है डिक्शनरी मीनिंग या लेक्सिकल मीनिंग होता है, उसके लिए आप देखेंगे। सेकंड वो मीनिंग होगा जो हम किसी टर्म के तौर पर, किसी टर्मिनोलॉजी के तौर पर, जार्गन के तौर पर उस सब्जेक्ट के लिए यूटिलाइज करते हैं। मसलन मैं आपको जिहाद का मतलब बताता हूँ। जिहाद का लफ्ज़ी मतलब है एफर्ट करना, जदोजहद करना। लेकिन जब हम रिलीजियस सेंस में उसका मीनिंग लेते हैं तो इट बिकम्स अ फाइट फॉर योर गॉड, फाइट फॉर अल्लाह। अल्लाह की खातिर लड़ने को हम जिहाद कहते हैं। तो ये रिलीजियस टर्मिनोलॉजी होगी, लेकिन इसका लेक्सिकल मीनिंग क्या था? स्ट्रगल था, मेहनत करना, एफर्ट करना, एक्सर्जन करना, ये उसका मतलब था। बिल्कुल इसी तरीके से दीन के भी दो ही मानी होंगे। एक तो हम दीन का मानी ये लेंगे कि दीन का लफ्सी मानी क्या है, वो क्या होगा। एक तो सॉवरेनिटी है, सेकंड टू गिव ऑर्डर्स, थर्ड टू सबमिट टू दोज ऑर्डर्स,
फोर्थ जजमेंट. जजमेंट का मैं आपको मिसाल देता हूँ. हम जब सूरह फातिर पढ़े होते हैं तो हम उसके अंदर कहते हैं मालिक यौमिद्दीन. मालिक मतलब जो उसका कंट्रोलर है, उसका जजमेंट का दिन है. और यौमिद्दीन यहाँ पे जजमेंट से मुराद है. यौम दिन को कहते हैं, दीन, और दीन से मुराद यहाँ पे जजमेंट है. तो क्या मतलब हो जाएगा? मास्टर ऑफ द डे ऑफ जजमेंट, मालिक यौमिद्दीन. तो एक तो हमने दीन का मानी देखा जजमेंट के तौर पे, लेकिन उसकी और भी मानी है सॉवरेनिटी, यानी कि इख्तियार आला होना. किसका इख्तियार है, किसकी कुव्वत है सबसे ज़्यादा दुनिया के अंदर? तो वो जिस शख्सियत का और हम लेंगे सॉवरेनिटी. फिर है गिव ऑर्डर, सबमिट टू दोज ऑर्डर्स. रिलीजन के अंदर हम देखेंगे ये वाली क्वालिटी भी पाई जाती है. रिलीजन हमें कोई ऑर्डर्स दे रहा है और हम वो ऑर्डर एक्सेप्ट कर रहे हैं. तो इसके अंदर एक एलिमेंट आता है कंपल्शन का. ऐसी चीज़ जिसके लिए ऑर्डर देना कंपल्सरी हो और जिसके लिए ऑर्डर एक्सेप्ट करना कंपल्सरी हो, ये तमाम चीज़ों को जब हम मिलाएं तो हमारे पास रिलीजन या दीन का लफ्ज़ ही मतलब आता है. दीन का जो लफ्ज़ है कुरान करीम में वो 92 टाइम्स यूज़ हुआ है. अब हम जब दीन से मुराद लेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए अगेन कि दीन से मुराद सिर्फ दीन इस्लाम नहीं बल्कि और भी दीन है. हम आगे चलते हैं. दीन का मकसद क्या है? अगर हम इस टॉपिक को तकसीम करें विच इज़ बिटवीन इस्लाम के मतलब कोई क्वेश्चन अगर आपका आ सकता है या फिर आपका रिलीजन या दीन के मतलब कोई क्वेश्चन आ सकता है, तो देयर आर सम फंडामेंटल क्वेश्चंस और उनके आंसर हमें चाहिए. अब ये क्वेश्चंस आप लोग देखें, इसकी हम थोड़ी सी इसको फिलोसॉफिकल साइड पे लेके जाएंगे. अब वो क्वेश्चन क्या है? मसलन हाउ डिड दिस यूनिवर्स केम इनटू बीइंग? Was it Big Bang or did God create this whole universe in 7 days? आपका क्या अकीदा है? यूनिवर्स की कोई बिगिनिंग है तो क्या इस यूनिवर्स की कोई एंडिंग भी है? अगर ये यूनिवर्स स्टार्ट हुआ है और लेट्स से कि ये 4 ट्रिलियन या 4 बिलियन ईयर्स पहले वजूद में आया है, तो इसकी क्या एंडिंग होगी? कोई इसकी एक्सपायरी डेट है हमारे यूनिवर्स की? यूनिवर्स के अलावा वो तो एक पूरी कायनात का नाम है. हमारा जो वर्ल्ड है इसकी बिगिनिंग और एंडिंग है, यानी कि अर्थ या ज़मीन की. अच्छा, अब ये हम यूनिवर्स का तो कह सकते हैं बिकॉज वी सी इट ऑल अराउंड अस, तो हम कह सकते हैं कि इसकी कोई शायद बिगिनिंग हो, कोई एंडिंग हो. लेकिन इसको क्रिएटर कौन? हु डिड क्रिएट यूनिवर्स? स्ट्रिंग्स थ्योरी इसका आंसर देगी फिजिक्स का, या फिर कोई फिजिक्स की और थ्योरी इसका आंसर देगी. कॉस्मोलॉजी के लिहाज से इसका आंसर आएगा. कोई फिलोसोफर इसका आंसर देगा, या फिर कोई रिलीजन इसका आंसर देगा. हिंदुज़म का एक अकीदा है, इट इज स्टिल प्रिवलेंट इन सम पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान. इवन द मुस्लिम पीपल डू बिलीव इट कि जो दुनिया है वो एक बैल है और उस बैल के सींग एक लगा हुआ और उसके ऊपर वो दुनिया रखी हुई है. और जब वो बैल थक जाता है तो वो अपनी एक सींग से दूसरे सींग के ऊपर जो है वर्ल्ड को रोटेट करके रखता है. उस दौरान जलजले आते हैं. दैट इज अ थ्योरी टू एक्सप्लेन कि अर्थक्वेक्स कैसे आते हैं, कैसे नहीं आते. सो इसी तरीके से जब हम क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि क्रिएटर कौन है इसका, यूनिवर्स का, अगर यूनिवर्स का क्रिएटर है तो क्या उसने बगैर पर्पस के एक पर्पसलेस क्रिएशन है, या फिर क्रिएशन का कोई पर्पस है? क्या यूनिवर्स किसी को ओबे कर रहा है, किसी की अथॉरिटी के अंदर काम आ रहा है, या फिर इट इज वर्किंग ऑन इट्स ओन? ठीक है, एज इट इज काम कर रहा है, अपने नेचुरल लॉज को फॉलो कर रहा है. अगर वो नेचुरल लॉज हैं तो क्या किसी चीज ने, किसी शय ने नेचुरल लॉज बनाए हैं? और हम एक और क्वेश्चन देंगे, बिल्कुल इन्हीं चीज़ों को आप, जो यूनिवर्स और आपके आगे पीछे दुनिया है, उसको आप जक्सटापोज करते हैं इंसानों के ऊपर. वी आर ह्यूमन, हु डिड क्रिएट अस? हमारा दुनिया में आने का कोई मकसद है? हमारा क्रिएटर है? व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन द क्रिएटर एंड द मैन? मैन से मुराद ये जेंडर लैंग्वेज है, मैन से मुराद वी ह्यूमंस, ऑल ऑफ अस, मैन एंड वुमन. हमारा आपस में क्या ताल्लुक है? क्या खुदा ने हमें बगैर मकसद के बनाया? अगर वो मकसद है तो वो क्या मकसद है, और वो मकसद हमें किस तरह मिलेगा? हमें किस तरह पता लगेगा कि अगर गॉड हैज गिवन अस सम पर्पस? ये चंद एक क्वेश्चंस हैं. अब पहला सेट था कि ये क्वेश्चंस इंसान के जहन में आते हैं. अब ये क्वेश्चंस का आंसर क्या है? हु हैज़ द पावर टू गिव दीज आंसर्स? मैंने आपको जो एक थ्योरी का बता रहा था कि अर्थक्वेक की जो एक थ्योरी थी जो कि हिंदुज़म के अंदर प्रिवेल करती थी, दैट वाज एन अटेम्प्ट टू गिव आंसर्स टू दीज क्वेश्चंस. मसलन जो है इजिप्शियंस के अंदर ये चीज़ बिलीव था, जो इजिप्शियन पैंथियन था, पैंथियन मतलब मल्टीपल गॉड्स का जो उनका एक ना, उसका ये उनका बिलीव था कि जो ज़मीन है वो विंड है और जो सी है, इन दोनों की क्रिएशन है. ठीक है, दे मेटेड एंड दे प्रोड्यूस्ड ऑल ऑफ द यूनिवर्स, विंड एंड वाटर. अब ये डिफरेंट लोगों के डिफरेंट अकायद हैं. अब ये बुनियादी तौर पे कुछ आंसर क्वेश्चंस हैं और उनके आंसर्स करने हैं. अब हम देखेंगे कि 4 मेन कंटेंडर्स हैं जो कि इन आंसर्स को देने की कोशिश करते हैं. हम उन चारों को बारी बारी देखेंगे एंड विच
اینڈ یو گائز ہیو ٹو ڈیسائڈ یور سیلف کہ کون سا ان میں سے بہتر آنسر دے سکتا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ فنڈامنٹل کوشچنس کی پرابلم ہمیں سائنس دے سکتی ہے, فلاسفی دے سکتی ہے, ریلیجن دے سکتا ہے, یا ہمارا کوئی انٹرنل کوئی میکینزم ہو سکتا ہے جو کہ ہمیں ان کے جواب دینے کی کوشش کرے. یعنی کہ وی آن آر اون ایز ہیومن بینگس تھرو سم میڈیٹیشن اور لیویٹیشن اس کسی نتیجے پہ پہنچ جائیں کہ کیا دنیا کا کیا مقصد ہے اور ان چیزوں کا کس طریقے سے ہم ان کوشچنس کے آنسر کریں گے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, جتنے کوشچنس پوچھے ہیں, لیٹس جسٹ ٹیک دا فرسٹ کنٹینٹ ریلیجن, کہ ریلیجن کس طرح ان کے آنسر کرتا ہے. یونیورس بگین, اب کرسچینٹی کا عقیدہ دیکھیں, گاڈ کریٹڈ دا یونیورس ان 7 days, گاڈ کریٹڈ ہیومنس ان ہز اون امیج. اب مسلمانوں کو دیکھیں, اللہ تعالیٰ نے ہم پہ روح پھونکی, اللہ تعالیٰ کریٹڈ اس. آپ اسی طریقے سے تو ابراہمک ریلیجنز ہیں, ان کا سب کچھ سیم ہے, عموماً جو جینیسس کے عقائد ہیں وہ سیم ہوں گے. آپ اس کے علاوہ ان کو دیکھ سکتے ہیں ہندوازم کے ڈفرینٹ بلیف ہیں ہم سے. ان کے ہاں ایک گاڈ ہے کریٹر آف آل تھنگس, ایک گاڈ ہے ڈسٹرائر آف آل تھنگس. ان کے اندر ایک ٹرینٹی آف گاڈز ہیں, ٹھیک ہے. ایک ٹرینٹی آف گاڈ جو ان کے مین ہیں وہ ہو گئے ہمارے پاس برہما جس نے لائف کو کریٹ کیا ہے, شیوا جو کہ ڈسٹرائر آف لائف ہے, جو لائف کو ڈسٹرائے کرے گا. سو ان کے ہاں کچھ اور عقیدہ ہے. میں آپ کو ایجپشین پینتھین کا ایک بلیف بتا چکا ہوں. سو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ویدر رائٹ اور رانگ, وی آر ناٹ سیئنگ کہ یہ ان کے جواب درست ہیں یا غلط ہیں, بٹ آئی ایم ٹیلنگ یو کہ ان کے بقول سائنس کر سکتا ہے. سیکنڈ ہے سائنس. سائنس کیا بہت سے سوالوں کو جواب دے سکتی ہے؟ ہاں, سائنس کو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ سائنس ایک تو آپ کی آبزرویشن کے اوپر, آپ کی سینسز کے اوپر کام کرتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو کچھ آپ اپنے آگے پیچھے اپنی سینسز سے پرسیو کریں گے, اس کو آبزرو کریں گے, آپ سائنٹیفک میتھڈ کے تھرو کسی کنکلوژن پہ پہنچیں گے, جس کو ہم عموماً اگر وہ کنکلوژن صحیح ثابت ہو جاتا ہے تو ہم اس کو لا کہیں گے. اسی طریقے سے ہم لاجک یا عقل کا سہارا لیں گے جو کہ ریلیجن کو ہمیں جو کہ سائنس ہمیں بتائے گی. اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ کریشن آف یونیورس کا جہاں تک کانسیپٹ ہے, ہمیں سائنس بھی ایک آلٹرنیٹیو تھیوری بتاتا ہے جو کہ بگ بینگ تھیوری ہے, کہ کس طریقے سے یونیورس کریٹ ہوا. سیکنڈ, اگر ہم ہیومن کی کریشن کا دیکھتے ہیں تو ہیومن کی کریشن میں بھی آپ کو پتا ہے کہ ڈارون کی جو تھیوری ہے سلیکشن کی, ایوولوشن کی, وہ ہمیں بتاتی ہے کہ کس طریقے سے انسان ایوالو ہوا, کس طریقے سے انسان کی ایوولوشن فرام دی لیسر بینگس ٹو اے کمپلیکس بینگ لائک ہیومنس ایک وجود میں آئی. تو آپ دیکھیں کہ کچھ چیزوں کے تو سائنس آنسر دیتا ہے, لیکن لیٹ می آسک یو انادر کوسچن. سائنس ہمیں یہ تو بتا سکتی ہے کہ ایٹم کو سپلٹ کیسے کرتے ہیں, آئیدر ٹو میک انرجی اور ٹو میک نیوکلیئر فیوژن اور فیوژن ریاکشن, لیکن کیا ہمیں سائنس بتا سکتا ہے کہ اس نیوکلیئر انرجی کا مقصد کیا ہے؟ کیا ہمیں سائنس بتا سکتی ہے کہ اگر گاڈ نے کریٹ کیا یہ یونیورس تو اس یونیورس کا مقصد کیا ہے؟ اگر سائنس ہمیں یہ بتا سکتی ہے کہ انسان کا مقصد کیا ہے, سائنس ہمیں شاید یہ تو بتا سکتی ہے کہ ہم بایولوجیکلی ایوالو کیسے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, وٹ واز دا پروسیس بیہائنڈ اٹ, لیکن کیا ہمیں وہ بتائے گی کہ ہماری کریشن کا مقصد کیا ہے, ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں اور ہم اس دنیا میں کیا کرنے آئے ہیں, واٹ از دا رائٹ وے ٹو اسپینڈ آور لائف. دیکھیں سائنس تو نیوٹرل ہوتی ہے. جب میں نے آپ کو ایٹم کو سپلٹ کرنے کی مثال دی, ایٹم کو سپلٹ کر کے آپ انرجی کو کریٹ کریں یا پھر آپ ایٹم کو سپلٹ کر کے جو ہے نیوکلیئر ایکسپلوژنز کریٹ کریں, سائنس نے تو آپ کو کچھ نہیں بتایا, یہ تو ہم نے اس کو پرپس کریٹ کیا ہے. سو ہم دیکھیں گے کہ سائنس شاید ہمیں کچھ سوالوں کے جواب دے سکتی ہے, لیکن بہت جہاں پہ کوشچنز آ جائیں گے موریلٹی کے, اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کا سائنس ہمیں آج بھی جواب نہیں بتا سکتے. بہت سی ایسی ڈیزیزز ہیں which science cannot tell us. تو ہیومنس نے اگر میں آپ کو ایک اور امپورٹنٹ کوشچن دیتا ہوں کہ when we would die where would we go? کیا we would cease to exist یا پھر there is an alternate جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طریقے سے ہمیں آخرت کا جو کانسیپٹ اسلام دیتا ہے, جنت اور دوزخ کا کانسیپٹ ریلیجن دیتے ہیں. اگر آپ ہندوازم کا نظریہ دیکھیں, وہاں پہ جو ملٹیپل لائف کا کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ اچھے کام کریں گے تو آپ کے ساتھ کیا ہوگا, آپ کو ملٹیپل لائفز ملتی ہیں, اگر آپ برے کام کریں گے تو کیا ہوگا, اس کے لیے بھی ملٹیپل لائفز ہیں.
یہ چیز تو ہمیں صرف ریلیجن آنسر کر رہی ہے. آئی ایم ناٹ گوئنگ ان ٹو دا ڈسکشن ویدر دس تھنگ از رائٹ اور رانگ, کہ ریلیجن جو ہمیں آنسر دے رہا ہے کیا وہ غلط ہے یا صحیح ہے. بٹ ہم ایک چیز دیکھ رہے ہیں کہ ہیومنس کے جو فنڈامنٹل کوشچنز ہیں ان کو آنسر کرنے کے لیے ریلیجن کی ہم دیکھتے ہیں مونوپلی سی بن جاتی ہے. ہم نے دیکھا کہ دو کنٹینٹرز کو دیکھا کہ ان کوشچنز کے آنسرز کون کر سکیں گے. سائنس اٹ از سکسیزفل ٹو سرٹن ایکسٹینٹ, بٹ سائنس ہمیں مورالٹی کے یا پرپس کے کوشچنز کے آنسر نہیں دے سکتی, جبکہ ریلیجن اس چیز کو بھی کہتا ہے کہ میں ان کے بھی آنسر دے سکتا ہوں. اب ہم آگے آتے ہیں, سائنس کے علاوہ کون جو ہے جو ہمیں یہ آنسر دے سکتا ہے؟ فلسفی. فلاسفرز ہمیں آنسر دے سکتے ہیں. اگر آپ گریک فلسفی کا دیکھیں تو جو ان کا کانسیپٹ ہے پرائم کاز کا, کہ دنیا بنانے کے لیے ایک پرائمل کاز تھا, کہ کاز اینڈ افیکٹ ہوتا ہے. کاز اینڈ افیکٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر میں نے اس کمپیوٹر کو اپنے جو میرے پاس کھلا ہوا ہے میں آن کر رہا ہوں یا آف کر رہا ہوں, یہ ایک کاز ہے اور ایک اس کا افیکٹ ہوگا. میں ایک بٹن دباؤں گا تو یہ کاز ہوگا, افیکٹ یہ ہوگا کہ کمپیوٹر بند ہو جائے گا. اسی طریقے سے اگر آپ ان کی کاز اینڈ افیکٹ کی مزید بحث کو آگے لیتے جائیں تو کوئی کمپیوٹر کو بنانے والا ہوگا اور کمپیوٹر کا پلاسٹک بنانے والا ہوگا, کوئی اس کو بنانے والا ہوگا, کوئی اس کو بنانے والا ہوگا. دیر وڈ کم اے ٹائم جب ہم اس کو پرائم کاز کہہ دیتے ہیں, دیٹس دا لاسٹ تھنگ جو اس کو کوئی کریٹ کرنے والا نہیں ہوگا, تاکہ یہ چیز انفینٹ ریگریس کی طرف نہ چلی جائے, بلکہ ہم ایک جگہ پہ کنکلوڈ کریں گے کہ جو چیز فرسٹ کریٹر ہے, جس کو کوئی کریٹ کرنے والا نہیں ہے, جو پرائم کاز ہے, اور اس سے باقی چیزیں نکل رہی ہیں. سو کریشن آف دا یونیورس کا انہوں نے ایک کانسیپٹ ہمیں دیکھتے ہیں کہ ایک گریک فلسفی کے اندر ہمیں ایک کانسیپٹ ملتا ہے. ہاں, ہمیں کیا فلاسفرز پرپس آف دا لائف کے متعلق بتاتے ہیں؟ جی, پرپس آف دا لائف کے متعلق بھی فلاسفرز بتاتے ہیں. مثلا کارل مارکس کو دیکھ لیں. کارل مارکس جو ہے ہمیں بتائے گا کہ بیسیکلی اٹ از اے مٹیریل ویل بینگ. ہمارے آگے پیچھے جو کہ مٹیریلز ہیں, جو ہماری معاشی, جس کو ہم اردو میں کہیں گے ہماری, اور کارل مارکس نے ہمیں کہا کہ پرپس کیا ہے, کہ ایک دیر وڈ کم اے ٹائم جب دنیا کے اندر جو کہ ایلیٹ ہے یا جو ایلیٹ کلاسز ہیں ان کو جو ہیو ناٹس ہیں وہ ہیوز کو ہرا دیں گے, اور اس کو وہ ڈکٹیٹرشپ آف دا پرولیٹیریٹ کا نام دیتے ہیں. انہوں نے دو حصوں میں دنیا کو تقسیم کیا ہوا ہے, بورژوازی اور پرولیٹیریٹ. پرولیٹیریٹ کا مطلب ہے عام عوام, اور بورژوازی ہوتے ہیں جو کہ کوئی خاص اسپیشل طبقہ ہوتا ہے. تو ان کے بقول دے وڈ کم اے ٹائم جب بورژوازی کی حکومت کو ورلڈ سے ہٹا دیا جائے گا بائی دا پرولیٹیریٹ. ایک مقصد بتاتے ہیں. اگر ہم ڈارون کا دیکھتے ہیں تو ڈارون نے ایک ہمیں سوشولوجیکل ایوولوشن, شاید ڈارون نے تو نہیں تھی لیکن بعد میں جو لوگ ان کی طرف ایٹریبیوٹ کرتے ہیں اس چیز کو, سوشولوجیکل ایوولوشن ہے کہ جی اٹ از کی کر سکے گی. اگر ہم نیچے وغیرہ کو دیکھتے ہیں تو وہ کسی اسٹرانگ مین کا کانسیپٹ دیتے ہیں, کسی سپر مین کا ہمیں کانسیپٹ دیتے ہیں, وہ نیشنلزم کی طرف, ایتھنیسٹی کی طرف جاتے ہیں. اگر ہم اقبال کو دیکھتے ہیں تو اقبال کی طرف دیکھیں, وہ ایک فلاسفر ہے, مسلم فلاسفر کہہ لیں لیکن ایک فلاسفر ہے. ہمیں ایک آنسرز دینے کی کوشش کر رہے ہیں فرام کریشن ٹو دا پرپس. ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے فلاسفرز نے بھی ہمیں یہ آنسرز دینے کی کوشش کی ہے. لیکن فلاسفرز کا ایشو کیا ہے؟ ان کا ایشو یہ ہے کہ ڈفرینٹ فلاسفرز ہیو گیون ڈفرینٹ انٹرپریٹیشن فار دا سیم تھنگ. کارل مارکس کچھ اور کہیں گے, جو ڈارون ہیں ان کی اور ہے. ہم وولٹیئر کو دیکھ لیں. وولٹیئر کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جی اٹ از دی ہیومن ویلفیئر جس کو جو ہے ہمیں پرائمل کاز دینا پڑے گا, جس کو ہمیں پرائم امپورٹنس دینی پڑے گی. سو ڈفرینٹ فلاسفرز کا ہم نے دیکھا کہ ڈفرینٹ انٹرپریٹیشنز ہیں. اب ہم آگے چلتے ہیں کہ جو میں نے چوتھا ایلیمنٹ آپ کو بتایا تھا کہ ہو کین گیو یو دیٹ آنسرز. انٹرنل, کوئی ہمارا انٹرنل کمپس ہے کہ ہم اپنے اوپر محنت کر کے کسی نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں کہ ہمیں تمام چیزوں کے آنسر مل جائیں. لیٹ می گیو یو این انٹرسٹنگ اینیکڈوٹ. آپ نے اگر ایک مووی دیکھی ہو, مووی کا نام میں بھول رہا ہوں, سو آئی کین ناٹ ریمبر اٹ, ورنہ میں آپ کو بتاتا. ڈاکٹر اسٹرینج, مجھے یاد آ گیا. ڈاکٹر اسٹرینج کے متعلق دیکھیں. ڈاکٹر اسٹرینج کیا کرتے ہیں اس فلم کے اندر, اپنی انٹرنل جو ہے سینسز کو بروئے کار لاتے ہوئے یونیورس کے مقاصد تک پہنچ جاتے ہیں. ہم دیکھیں کہ یہ کانسیپٹ بدھزم کے اندر بہت زیادہ پایا جاتا ہے. بدھسٹ کے مطابق آپ انٹرنل سیلف ریفلیکشن کرتے ہوئے آپ دنیا کے اور کائنات کے سار آپ تک کھل سکتے ہیں. اگر آپ اسلامک سوسائٹی کے اندر دیکھیں تو آلموسٹ صوفیزم کا کانسیپٹ بھی آپ کو اس سے ملتا جلتا نظر آئے گا, کہ آپ انٹرنل سیلف ریفلیکشن کے ذریعے آپ جو چلے کاٹ رہے ہیں, جو کہ آپ عبادات کر رہے ہیں, انسانوں سے علیحدہ ہو رہے ہیں, وہ والا لائف اسٹائل اپنا رہے ہیں, اس سے آپ کائنات کے رموز و اسرار کو آن یور اون سمجھ سکتے ہیں. جبکہ اگر ہم دیکھیں جو مین اسٹریم ریلیجن کا آئیڈیا ہے ہمارے ہاں, وہ ہوتا ہے تھرو میڈیٹر, کہ ہم کسی کی میڈیٹر کے کسی کو بیچ میں لا کے خدا تک پہنچتے ہیں. ہم ڈائریکٹلی اللہ تعالیٰ کے راز و اسرار کو نہیں پا سکتے. وہ رسول ہوتا ہے, یعنی کہ who is the mediator between us and the God, it is holy prophet صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہم
اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں تو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے. اگر ہم اللہ تعالیٰ کی بات ماننا چاہتے ہیں تو ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی چاہیے. سو ہی ورکس ایز اے میڈیٹر. اب ہم نے دیکھا کہ 4 کنٹینڈرز تھے. ہم نے چند ایک فنڈامنٹل کوشچنز پوچھے نمبر 1. سیکنڈلی ہم نے چند ایک دیکھا ان کو کہ کون کنٹینڈرز ہیں. سائنس, فلاسفی, میڈیٹیشن یا انٹرنل سیلف ریفلیکشن اس کو کہہ لیں, اور ریلیجن, جو کہ ہمیں ان کوشچنس کو آنسر کرنے کا بتا رہے ہوتے ہیں. Now let's come forward کہ امپورٹنس آف یا کائنڈز آف ریلیجن دنیا میں کون سے ہیں. کائنڈز آف ریلیجن کو ہم دیکھیں تو دنیا میں کافی طرح کے مذاہب ہیں جنہوں نے ان کو آنسر کرنے کی کوشش کی ہے. لیٹس اسٹارٹ ود دا ریویلڈ اینڈ دا نان ریویلڈ ریلیجن. یہ ہم ان کی عموماً اقسام لیں گے کہ جس طریقے سے جوڈائزم ہے, کرسچینٹی ہے اور اسلام ہے, یہ ریلیجن آف دا بکس ہیں. ان کو ہم ریویلڈ ریلیجن کہتے ہیں کہ گاڈ ہیز گیون اس دیز ریلیجنس. اور نان ریویلڈ ریلیجنس جو ان نان ابراہمک ریلیجنز ہیں ان سے باقیوں کو ہم نان ریویلڈ ریلیجنز میں تقسیم کر دیتے ہیں. مشنری اور نان مشنری ریلیجنز. مشنری وہ ہوتے ہیں, آپ نے شاید یہ نام پہلے بھی سنا ہو, کرسچن مشنریز کے حوالے سے, جو کہ سب کانٹیننٹ کے اندر آ کے, یا پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کرسچن مشنریز لیٹن امریکہ اور ساؤتھ امریکہ میں گئے, نارتھ امریکہ میں گئے, اور وہاں پہ they try to spread their religion as well as in Africa. سو مشنری ریلیجن وہ ہے جو کہ پروسیلٹائز کرتا ہے اپنے فیتھ کو, اپنے مذہب کو بڑھانا چاہتا ہے. مسلمانوں میں آپ دیکھ لیں بہت زیادہ ایسی چیزیں, تبلیغی جماعت, what they want to do is to spread our religion in non-Muslim countries as well. So یہ مشنری ایک اسپرٹ ہے جو کہ ہوتی ہے. میں نے آپ کو مثال کس کی دی؟ مسلمس کی دی, اور میں نے آپ کو مثال دی کرسچنس کی دی. اسی طریقے سے کچھ نان مشنری ریلیجنس ہوتے ہیں, they are not interested کہ سب لوگ جو ہے مسلمان ہو جائیں. Let's take the example of Jews are not preaching their religion to whole of the mankind کہ جی تم سب جیوز ہو جاؤ. Jews believe in the fact کہ it's an ethnic religion. Ethnic religion سے مراد یہ ہے کہ بنی اسرائیل کا ریلیجن ہے. That is the religion just for the Jews. اور ان کے ہاں انٹرسٹنگ تھنگ یہ ہے کہ ان کی جو ریلیجن ہے that moves forward from their mother, not from the fathers actually. پھر ریشل جیوگرافیکل ریلیجنس ہم کہہ سکتے ہیں. ریشل ریلیجن میں آپ دوبارہ جیوز کی ایگزامپل لے لیں, یا پھر آپ جیوگرافیکل ریلیجن سے آپ دیکھ لیں کہ انڈیا بفور دا ایرا آف کلونیلزم جو انڈین ریلیجن تھا دیٹ واز اسپریڈ اکراس اے سرٹن ایریا. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ سب کانٹیننٹ کے اندر مینلی جو ہندوز تھے وہ سب کانٹیننٹ کے اندر یا ساؤتھ ایشیا کے اندر آپ کہہ لیں وہاں پہ رہتے تھے. سری لنکا ہو گیا, نیپال وغیرہ ہو گیا, یہ ساؤتھ ایشیا کی جو ریجن تھا صرف یہاں تک جو تھا ہندوازم تھا. اب ایز کمپیئر ٹو آپ دیکھ لیں اب کچھ ایسے ریلیجنس جو پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں, 4-5 کانٹیننٹس میں ہیں. اسلام کی مثال لے لیں, آپ کرسچینٹی کی مثال لے لیں, جوڈائزم کی مثال لے لیں. سوشل کوڈس ہیں. سوشل کوڈس آر ایز سچ ناٹ ریلیجنس پر سے, کیونکہ ہمارے یہاں جو ریلیجن کا کانسیپٹ ہوتا ہے اس کے اندر ہمارے کچھ بلیفس ہیں کہ ہم جو کچھ ایسی انٹیٹیز پہ بلیو کرتے ہیں جو کہ سپریم بینگس ہوتی ہیں. اب اسلام, ہندوازم, کسی بھی ریلیجن کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں, کوئی پروفٹ ہوگا, کوئی بلیفس ہوں گے ان کے. اگر کیا کہ بلیفس نہ ہوں بلکہ آپ کا ریلیجن صرف مورل کوڈس کے اوپر منحصر ہو, تو پھر ہم اس کو شاید ہماری جو ڈیفینیشن ہے ایز پر ریلیجن ہم شاید اس کو نہ لے سکتے ہیں. لیٹس ٹیک دی ایگزامپل آف بدھزم. بدھزم کسی مورل کوڈ کا نام ہے. اٹس ناٹ ایز سچ ریلیجن ایز پر ٹو آور اون ڈیفینیشن. پھر ایک اور ریلیجن کی اقسام ہے, وہ میتھولوجیکل ریلیجنز ہیں اور دیر پینتھینس ہیں. ایک تو آپ نے لفظ THEON یا تھیسٹ کا لفظ آپ کو آنا چاہیے. یہ روٹ ورڈ ہے ریلیجن کے لیے. اگر ہم کہتے ہیں تھیسٹ تو وہ ہوتا ہے بلیور, اگر ہم کہتے ہیں ایتھیسٹ وہ ہوتا ہے نان بلیور, اگر ہم کہتے ہیں پولی تھیسٹ جو ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتا ہے, اگر ہم کہتے ہیں مونوتھیسٹ تو وہ سنگل خدا کو ماننے والا ہوتا ہے. اسی طریقے سے پینتھین کا لفظ اگر ہم لوگ استعمال کرتے ہیں تو ڈیٹ ایکچولی ٹرانسلیٹس انٹو خداؤں کا جو سسٹم تھا. جس طریقے سے آپ گریک گاڈ زیوس کو لے لیں اور تو یہ وہ والے ہیں. اگر اسی طریقے سے آپ اوڈن کو یا نارس میتھولوجی کو لے لیں تو یہ وہ لوگ ہیں جو ایک سے زیادہ خداؤں کے ریلیجنز ہیں. ان کو ہم پینتھینز کہتے ہیں. ود the passage of time جو پینتھینز ہیں they have lost their value as such. تو only main pantheon that still exists today is Hinduism. اگر آپ عرب کا دیکھیں تو عرب کے اندر بھی پینتھینز تھے. آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے ایون خانہ کعبہ کے اندر 360 بت رکھے ہوا تھا. سو جو پینتھین کا کانسیپٹ ہم نے دیکھا کہ وہ کس طریقے سے ٹرو ہے. اب ہم ایک اور چیز پہ آتے ہیں, ایک نئی ریلیجن ہے. If someone does not believe in a religion, the important word is belief.
if I say I do not believe in any religion, that would mean that I do have a belief. And इसी वजह से हम no religion को या atheism को भी kinds of religion में शामिल करें, क्योंकि वो भी आपके किसी अकीदे का नाम है, वो भी आपकी किसी लाइफ गुजारने के लिए आपकी जो फिलॉसफी है, सोच है. और अगर देखेंगे जिस तरीके से प्रोसेलेटाइजिंग प्रीचर्स होते हैं जो कि अपने दीन को और मजहब को फैलाने की कोशिश कर रहे हो सकते हैं. आप रिचर्ड डॉकिंस जैसे अगर एथियस्ट को देखें तो दे आर स्प्रेडिंग देयर ओन वे ऑफ बिलीव्स. वो अपना नॉन रिलीजन या एथियज्म को भी इसी तरीके से उसका प्रचार कर रहे हैं, उसको प्रोसेलेटाइज कर रहे हैं, जस्ट लाइक कोई मौलवी जो है अपने रिलीजन को प्रीच कर रहा होगा. सो हमने देखा बिलीफ का अगर नाम लें और बिलीफ को एज अ रिलीजन लें तो हम चंद एग्जाम में तकसीम कर सकते हैं. लेट्स कम इनटू अ लिटिल डिटेल कि ये रिलीजन्स हैं कौन कौन से और क्या हैं, ताकि अगर आपने कंपैरिजन करना हो इस्लाम का और बाकी रिलीजन्स का, या फिर आपने रिलीजन को इन इटसेल्फ एक्सप्लेन करना हो, तो आप क्या कहेंगे उनमें. आप देखेंगे ओल्ड पैंथियंस हैं. मैंने यहाँ पे इजिप्शियन पैंथियन लिखा है. इसके अंदर आपने शायद कभी जैकल गॉड देखा हो, जिसकी जो मुंह है वो जैकल की तरह नजर आता है. रॉ, आमुन, ये वो वाले कुछ गॉड्स हैं जो कि इजिप्शियन पैंथियंस में. अगर ग्रीक पैंथियन में देखते हैं, जियोस को देख लें. जियोस देयर वाज देयर फादर गॉड. जो नॉर्थ मैथोलॉजी है उसके अंदर हम देख सकते हैं ओडन है. यहाँ पे मैंने ओडन है, आप लोगों ने कभी मूवीज वगैरह में देखा हो तो थोर. हमारे जो ये डेज हैं, थर्सडे एक्चुअली थोर्सडे, ये भी वहीं से नाम निकलते आ रहे हैं. देखिए कि किस तरीके से लिंग्विस्टिक इन्फ्लुएंसेस रिलीजन के आज तक हमारे पास होंगे. अब मैं आपको एक और मिसाल देता हूँ. लफ्ज मौत, मौत मर जाने को कहते हैं. हमने अगर मौत को देखें तो मौत वाज एन इजिप्शियन गॉडेस. अब एक इजिप्शियन गॉडेस का लफ्ज देखेंगे किस तरीके से. दिस इज द सेम वर्ड इन हिब्रू, इट्स द सेम वर्ड इन अरबिक, इट्स द सेम वर्ड इन पर्शियन, इट्स द सेम वर्ड इन उर्दू. तो आप लिंग्विस्टिक इन्फ्लुएंस देखें किस तरीके से एक पुरानी इजिप्शियन गॉडेस का लफ्ज जो है इट स्टिल लिंगर्स ऑन विद अस टुडे. एक और नियर ईस्टर्न गॉडेस थी, जर नाम था उसका. तो ये दौलत और वो जो उधर से आता है वो लफ्ज वहां से आ रहा है. तो हमने देखा कि ये किस तरीके से ह्यूमन आइडियोलॉजिकल एवोल्यूशन है, उसके अंदर भी ये चीजें आती जा रही हैं. बट आई हैव रिटन ओल्ड पैंथियंस. मैंने हिंदुइज्म को इनके अंदर नहीं लिखा. ऑल्सो हिंदुइज्म ऑल्सो बिलीव्स इन अ पॉलीथेइस्टिक सिस्टम, बट क्योंकि इट्स अ लाइव रिलीजन, people do believe in Hinduism, so we have made a separate slide for this thing as well. आगे हम आ जाते हैं जूडाइज्म के ऊपर. अगर हम रिलीजन का कंपैरिजन कर रहे हैं तो जो रिलीजन ऑफ द बुक्स हैं जूडाइज्म. इफ यू वुड हैव टू आस्क मी व्हिच इज द रिलीजन क्लोजेस्ट टू इस्लाम, आई वुड हैव सेड जूडाइज्म. जो इस्लाम का जो बेसिक अकीदा है, व्हाट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, व्हाट्स द फर्स्ट थिंग दैट एक्चुअली इस्लाम बिलीव्स इन, इस्लाम सेज यू टू बिलीव इन, दैट इज oneness of God, monotheism. And who is closest to us in the concept of monotheism? That is Judaism. जो Judaism की जो relationship with God है वो it is as similar to us as it can be. Judaism के अंदर it's a faith of the community. अलबत्ता जो Judaism का faith है that is limited to a particular community. Whereas Islam का जो faith है it's a religion for the whole world, it's a religion for the whole mankind. Then what's the difference? If I am saying कि हमारे जो रिलीजन है इट्स वेरी क्लोज टू जूडाइज्म, देन व्हाट्स द डिफरेंस? द डिफरेंस इज अगर आप कलमा पहला कलमा पढ़ें ला इलाहा इल्लल्लाह, यहाँ तक अगर हम सिमिलर हैं, देयर इज नो गॉड बट अल्लाह, मोहम्मद रसूल अल्लाह. और होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम क्या कहते हैं? ही इज द प्रॉफिट ऑफ गॉड, ही इज द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह. वी बिलीव इन द प्रॉफिट ऑफ होली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कॉन्सिक्वेंटली वी आल्सो बिलीव इन द टीचिंग्स of the holy prophet sallallahu alaihi wasallam. How did we come to have those teaching? From the book that he gave us. The book is Quran. As compared to that, what do Jews believe in? Jews believe that the last prophet according to them was Moses, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम. तो वो समझते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अगर लास्ट प्रॉफिट है, समझता है कि ये तमाम दीन जो हैं ये एब्रोगेट हो गए हैं, ये कैंसिल हो गए हैं. अगर आप सादा अल्फाज में देखें, इस्लाम आने के बाद इनकी अब कोई गुंजाइश नहीं रही. आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि आप जूडाइज्म के ऊपर बिलीव करते थे या नहीं. अब कौन सा ट्रू रिलीजन हो जाएगा? अब इस्लाम ट्रू रिलीजन है. लेट्स गो इनटू द डिटेल के ज्यूज के मुतालिक. एक तो ज्यूज के जो आइडियाज हैं ये नया आइडिया गॉड का लेके आए. एज अ मुस्लिम वी हैव अ बिलीव कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वाज द फर्स्ट मुस्लिम. ही वाज द वन हु बिलीव्ड, यूज्ड टू बिलीव इन वन सिंगल गॉड. क्योंकि जो तमाम अंबिया कराम है उनका जो पहला मैसेज है वो सेम रहा है. उनका पहला मैसेज क्या रहा है? तो उनका पहला मैसेज है वो मोनोथीज्म का मैसेज होता है. सेकंड, वो अपनी शरीयत ये चीज़ लेके आते हैं. जिस तरीके से हमने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दैट मैसेज हैज ऑलवेज रिमेन्ड सेम. इट हैज नेवर चेंज्ड फ्रॉम द फर्स्ट प्रॉफिट हज़रत आदम अलैहिस्सलाम टू द लास्ट प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अब हम आगे आते हैं, आगे बढ़ते हैं. तो चेंज किधर? चेंज है उनके मैसेज के अंदर. अब हम तोरा का मैसेज देखते हैं. तोरा बुनियादी तौर पे 5 किताबों से मिलकर बनी है. जेनेटिक, नंबर्स,
ड्यूट्रॉनमी। अब आपने जेनेसिस में वो सारा वाक़या सुना होगा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का। एक्सोडस में आपने वो वाला वाक़या सुना होगा जो कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मिस्र से निकाले जाने वाला। ये दोनों वो वाले वाक़यात हैं जिनका हमें कुरानिक इंटरप्रिटेशन भी मिलती है। अब हम एक और देखेंगे, यहाँ पे हमने जूडाइज़्म के अंदर जो हमने देखा कि उनका कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड क्या है, हमने देखा कि उनका कॉन्सेप्ट ऑफ प्रॉफिटहुड क्या है, हमने देखा कि उनका कॉन्सेप्ट ऑफ बुक क्या है। फिर हम आगे चलते हैं, जिस तरह हमारे यहाँ रिलीजन के अंदर कुरान मजीद है और हमारे यहाँ एक और चीज़ है वो हदीस है। हम दोनों में डिफरेंशिएट करते हैं। उनके यहाँ भी ऑलमोस्ट हदीस तरह का कॉन्सेप्ट, एक तो वो तौरा ये मानते हैं, दूसरा वो तालमुद को कहते हैं, उसको औरल तौरा कहते हैं। और ऑलमोस्ट उसकी आप हैसियत वैसे ही ले लें जैसे क्या कह सकते हैं हदीस की होती है। नेक्स्ट वीक मूव ऑन टू टू इम्पॉर्टेंट टर्म्स। आप लोगों ने सुनी होगी ज़ायनिज़्म या सेहूनी। जो सेहूनी का लफ्ज़ है वो क्यों हम इस्तेमाल करते हैं, या ज़ायनिज़्म, ज़ायनिस्ट का वर्ड क्यों इस्तेमाल करते हैं। ज़ायनिज़्म एक्चुअली अ पॉलिटिकल फिलॉसफी, it's not a religious philosophy per se. Many of the Jewish people wanted to have a separate homeland in their ancestral place. उनका ancestral place कौन था जो modern day Palestine है, वो वहाँ पे आके अपना एक मुल्क बनाना चाहते थे। आप बाल्फोर डिक्लेरेशन देखेंगे जिसमें ताज बरतानिया ने वादा किया कि 1917 के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के अंदर कि हम ज्यूज को उनके एक अलग कंट्री बना के देंगे। 1948 के अंदर हम ये देखते हैं कि ज्यूज ने अपना एक अलग मुल्क भी बना लिया। अपना एक अलग रिलीजन की बजाय अब किस पे देखें कि पॉलिटिक्स के ऊपर फोकस होता है। और इनमें से बहुत ज्यादा लोग तो एथियस्ट हैं, दे डोंट इवन बिलीव इन गॉड। सो इट्स नॉट लाइक दे आर एज सच रिलीजियस ज्यूज पर से, बल्कि जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स ज्यूज हैं, अगर आपने कभी उनकी शक्लें देखी, उन्होंने टोपियां सर पे पहनी हुई होती हैं और बालों की लटें बढ़ाई हुई होती हैं और दाढ़ी होती है उनकी, तो दे आर नॉट इवन विद द ज्यूज ऑफ द इजराइल। दे बिलीव इन द फैक्ट दैट till the time their last Mahdi, their last prophet does not come, they do not have the right कि वो जाके एक नया country को establish करें। वो अपने लास्ट मेहदी तक जो कमिंग प्रॉफिट उनका ज्यूज का, which we don't know who he is because they do not believe that it was either Jesus Christ समझते हैं कि द लास्ट प्रॉफिट वाज जीसस क्राइस्ट या हज़रत ईसा अलैहि सलाम, तो उन्हें अपना एक अलग रिलीजन बनाया। मुस्लिम्स बिलीव दैट द लास्ट प्रॉफिट इज होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सो वी हैव आवर ओन रिलीजन। द ज्यूज डू नॉट बिलीव के दे बोथ आर राइट। सो वो उसका वेट कर रहे हैं और वो समझते हैं कि उससे पहले हम अपना मुल्क बना ही नहीं सकते। सो हमने ये सेहूनी जो साजिशों का आप अक्सर सुनते होंगे, ये ज़ायनिज़्म का, हमने उसको भी डिफरेंशिएट किया। इट्स कम टू क्रिश्चियनिटी। क्रिश्चियनिटी का जो मेन अकीदा है, जिस तरीके से हम सबसे पहले मुसलमानों का मेन अकीदा डिस्कस किया, दैट इज मोनोथीज़म। अगर क्रिश्चियनिटी के अकीदे को देखें तो दैट इज द मोस्ट डिफिकल्ट मैथ्स इन द वर्ल्ड। व्हाई एम आई से मोस्ट डिफिकल्ट मैथ्स इन द वर्ल्ड? उनका जो अकीदा है वो बज़ाहिर दे आर बिलीवर्स ऑफ वन गॉड, बट दे एक्चुअली बिलीव दैट द वन गॉड इज इक्वल टू 3 एंड 3 इज इक्वल टू 1। अब 1 इज इक्वल टू 3 और 3 इज इक्वल टू 1 का क्या है? इसको वो अकीदा कहते हैं अपने ट्रिनिटी, द बिलीफ ऑफ, उनका जो ट्रिनिटी का बिलीफ है, लेट मी टेल यू कि वो क्या है। दे बिलीव इन द फैक्ट दैट द गॉड, द फादर क्रिएटेड हिज सन जीसस, और उनके यहाँ एक होली स्पिरिट भी हैं जो कि तीसरे गॉड की उनकी चीज़ों में आते हैं। सो 3 लोग हैं, इफ इट्स अ ट्रायंगल, गॉड, जीसस एंड होली स्पिरिट, के तीनों मिलकर उनका अकीदा तौहीद बनाते हैं। Muslims have a big कहते हैं ना beef with them. We do not believe in the fact कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। हम जो मुस्लिम हैं, हमारा क्या बिलीफ है कि देयर इज ओनली वन गॉड, ठीक है, और उस गॉड का या उस इलाह का देयर आर नो चिल्ड्रन एंड नीदर इज ही द चिल्ड्रन ऑफ एनीवन, नीदर इज ही द चिल्ड्रन ऑफ एनीवन, ठीक है, नॉर इज देयर एनी किड जो कि उस गॉड का हो। ये हमारा अकीदा है। सो यहाँ पे जाके क्रिश्चियनिटी के साथ हमारा फ़र्क होता है। जो जहाँ तक फ़िरक़ों की बात है, जिस तरह मुसलमान काफ़ी फ़िरक़ों में तकसीम है, इसी तरीके से जो क्रिश्चियंस हैं वो भी काफ़ी फ़िरक़ों में तकसीम है। उनके जो 3 मेन फ़िरके हैं वो हैं कैथलिक्स, जो कि आप उनको पता है कि रोम के अंदर पोप उनका बैठता है। फिर हैं उनके प्रोटेस्टेंट्स, ये जर्मनी वगैरह के मुल्क प्रोटेस्टेंट्स हैं, इंग्लैंड का मुल्क प्रोटेस्टेंट है, प्रोटेस्टेंट्स। और फिर इनको आप इस तरह कह लें तकरीबन देवबंदी बरेली वाली बहस जिनकी है कि कैन यू रीच गॉड ऑन योर ओन, या डू यू नीड मीडिएटर्स, डू यू नीड डिफरेंट पीपल जो कि आपको गॉड तक लेके जाएं। द कैथलिक्स बिलीव इन द फैक्ट कि यू नीड द चर्च, और चर्च का जो एपरेटस है टू रीच टुवर्ड्स द गॉड। ऑफ द प्रोटेस्टेंट्स एंड दे बिलीव इन द फैक्ट दैट इफ यू रीड योर ओन बुक्स, यू रीड योर ओन स्क्रिप्चर मतलब आपका जो दीनी मजहबी किताबें हैं, तो यू कैन रीच गॉड ऑन योर ओन। सो ये कैथलिक्स और प्रोटेस्टेंट का फ़र्क है। इनमें अगर एक और हम देखें तो वो ऑर्थोडॉक्स हैं।
آرتھوڈکس کی تقسیم، اور آرتھوڈکس جو ہیں وہ آپ دیکھیں کہ رشیا کے ساتھ جو ان کے ڈفرینسز ہیں جو ویسٹرن سوسائٹی کی ہے، اس میں ایک ان کا ریلیجن کا فرق بھی ہے. جو ریلیجن کا فرق ہے، جو ان کی جو آرتھوڈکس ہیں دے یوز ٹو بلیو دے ہیو ڈفرنٹ بلیفس ان عقائد، تو ہم ان کو پھر ان کی جو کانسیپٹ ہے سینٹس کا، ان کی جو بک ہے دا بک از اس کو ہم نیو ٹیسٹمنٹ عموماً کہتے ہیں یا بائبل کہتے ہیں. جو جوز کی بک تھی ہم عموماً اس کو اولڈ ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں. ہم نے ان کے ہاں جو پیری فقیری کا عقیدہ ہے دیٹ از کوائٹ سملر ٹو مسلم. آپ نے شاید ایک رشین سٹی کا نام سنا سینٹ پیٹرسبرگ. تو سینٹ کس کو کہتے ہیں؟ پیر کو. پیٹرسبرگ تقریباً آلموسٹ ہر جو مشہور شہر ہے یا پرانا شہر ہے جو سٹی ہے یورپ کی، ان کا کوئی سینٹ ہوگا، ان کا کوئی ایک پیٹرن سینٹ ہوگا. جس طریقے سے ہم لاہور کو داتا کی نگری کہتے ہیں، اس طریقے سے ہم پیٹرسبرگ، سینٹ پیٹرسبرگ میں اس پیٹربرگ کیا ہے، اسی ان کی داتا کی نگری ہے. اسی طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ادھر ہاں وہ والے جو سینٹس والے عقیدے ہیں وہ بھی ان کے کافی ملتے جلتے ہیں، سملر مسلمس کے. لیٹس کم ٹو دی ڈفرنٹ کائنڈ آف ریلیجنس. ہم نے ابراہمک ریلیجن کو ڈسکس کیا. ایک ابراہمک ریلیجن ہمارے پاس ڈسکس کرنا رہ گیا، دیٹ از اسلام. وہ ہم آرام سے ڈیٹیل پہ ڈسکس کر لیتے ہیں.